अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हामिद मीर ने पीका कानून को लेकर मौजूदा हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट को ललकार दिया। उन्होंने ये कहा कि अगर इस काले कानून को ख़त्म नहीं किया गया तो हम लोग इस सिस्टम की ईंट से ईंट बजा कर रख देंगे। हामिद मीर ने कौम के दिल जीत लिए। आइए नाज़रीन वीडियो देखते हैं। स्टेज पे बैठे हुए कुछ जो हमारे बुजुर्ग हैं, सीनियर सियासतदान हैं, वो आपका जोशो जज्बा देख के ये सोच रहे होंगे कि भाई ये मरने मारने के लिए क्यों तैयार हो गए हैं। तो यकीनन आपसे कोई चीज छुपी हुई नहीं है, लेकिन आपको सिर्फ ये अर्ज करना है कि ये जो कानून आया है पीका तरमीमी बिल 2025, अगर आपने यकीनन ये कानून पढ़ा होगा, लेकिन पार्लियामेंट में तो ये बगैर बहस के मंजूर हो गया, तो पार्लियामेंट में तो बहस नहीं हुई, तो अल्लामा नासिर अब्बास साहब सेनेटर हैं, अगर वो इसको पढ़ें, जनाब अचकजई साहब, मौलाना साहब, और खासतौर पर मेरा भाई दिनेश कुमार, वो इसको गौर से पढ़ें अगर, तो आपको पता चलेगा कि इस कानून के जरिए पाकिस्तान में इनडायरेक्ट नहीं डायरेक्ट मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया। अब उसकी मैं सिर्फ ज्यादा वक्त लूंगा, सिर्फ मैं बताना चाहता हूं कि क्यों हम ये कह रहे हैं कि मार्शल लॉ नाफिज हो गया। ये जिस किसी के पास भी अपना एक मोबाइल फोन है, वो सोशल मीडिया इस्तेमाल करता है, सिर्फ सहाफी नहीं, आम पाकिस्तानी भी। तो ये जो नया कानून है, इस कानून के तहत इन्होंने एक नई रेगुलेटरी अथॉरिटी बनाई है। तो आपके पास अगर आप ट्विटर पे हैं, या आप यूट्यूब इस्तेमाल करते हैं, या आप इंस्टाग्राम इस्तेमाल करते हैं, या फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, तो आपको उस अथॉरिटी के पास जाके अपनी रजिस्ट्रेशन करवानी है, और उसके बाद जब आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे तो उसके बाद आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अदरवाइज आपके खिलाफ इस नए कानून के तहत कार्रवाई होगी। इसमें पहले जो कानून था उसके तहत कंप्लेन यानी कि शिकायत कुनिंदा सिर्फ वो बन सकता था जो डायरेक्टली अफेक्टेड है। मसलन अगर किसी ने मेरे बारे में झूठ बोला है, फेक न्यूज फैलाई है, तो मेरे पास ये राइट था कि मैं जो पिछला पीका कानून था उसके तहत मैं FIA के जाके दरखास्त दे सकता हूं। नए कानून के तहत कोई भी कंप्लेनेंट बन सकता है। कोई भी का मतलब आप समझते हैं कि वो कोई भी जो है वो कौन होगा? वही होंगे जो सहाफियों के घरों में घुस के उनको उठा के ले जाते हैं, सियासी कारकुनों को लापता करते हैं, तो ये है वो कोई भी। सबसे ज्यादा जो इसमें तशवीशनाक बात है कि मार्शल लॉ में फौजी अदालतें बनती हैं। इस कानून के तहत ये खुसूसी अदालतें बनाएंगे जिनको इन्होंने ट्रिब्यूनल्स का नाम दिया। उन ट्रिब्यूनल्स में जिन जजों को अपॉइंट किया जाएगा वो जजेस सुपीरियर जुडिशरी के साथ कंसल्टेशन के बगैर अपॉइंट होंगे, यानी कि जो आइन का आर्टिकल 175 है जो कि जजेस की अपॉइंटमेंट का एक तरीकाकार आपको बताता है, उसकी वायलेशन होगी। और वो ऐसे जज होंगे कि हुकूमत अगर उनसे गैर मुतमिन है, फेडरल गवर्नमेंट, तो किसी भी वक्त उस जज को उसकी नौकरी से फारिग किया जा सकता है। क्योंकि वो 175 के तहत अपॉइंटमेंट नहीं हुई, तो जिस तरह जजेस को रिमूव करने का एक आईनी तरीकाकार है, वो उस तरह से रिमूव नहीं होंगे। फेडरल गवर्नमेंट ही उनकी अपॉइंटिंग अथॉरिटी है, और अगर किसी जज साहब ने हुकूमत की मर्जी का फैसला नहीं दिया तो हुकूमत उसको फर्क कर देगी। तो ये कानून जो है ये सिर्फ आम पाकिस्तानियों और सहाफियों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगा, बल्कि इस कानून के जरिए एक पैरेलल जुडिशरी कायम कर दी गई है, स्पेशल कोर्ट्स जिनको उन्होंने ट्रिब्यूनल्स का नाम दिया है। तो अब इस कानून को मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में भी चैलेंज किया गया है, एक दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में भी है, लेकिन लगता यह है कि अदालत से शायद हमें इंसाफ ना मिले। तो अगर अदालत से इंसाफ मिलने की हमें उम्मीद बहुत कम है, तो इसलिए फिर हम जो है वो पब्लिक फोरम्स पे जाके इस कानून की मजम्मत कर रहे हैं, और हम चाहते हैं कि इस कानून के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर और पार्लियामेंट के बाहर एक मुनज़्ज़म तहरीक चलाई जाए। क्योंकि ये जो कानून है ये न सिर्फ ये कि आईने पाकिस्तान के बहुत से जो आर्टिकल्स हैं उसकी खिलाफ वर्जी है, बल्कि ये पार्लियामेंट की भी तौहीन है, क्योंकि पार्लियामेंट में बगैर बहस के इसको मंजूर किया गया। ये जुडिशरी की भी तौहीन है, और सबसे बड़ी बात यह है कि इस कानून के जरिए जो रियासत है उसके कुछ इदारों को ये राइट मिल गया है कि वो किसी भी सहाफी को, इरशाद आरिफ साहब को, या ये नईम मुस्तफा साहब हैं जो यहाँ पे आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर थे, तो वो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान में बैठा हुआ है, वो तो इतना फेयर एंड फ्री इलेक्शन नहीं करवा सकता जितना नईम मुस्तफा ने करवा दिया। तो ये नईम मुस्तफा साहब जो है ये इनको भी इस कानून के तहत सजा दी जा सकती है। अच्छा, सजा जो है वो बहुत ज्यादा है, 3 साल भी है, 10 साल भी है, 20 लाख भी जुर्माना है, और इससे ज्यादा भी है। तो ये एक तरह से, इसलिए हम कह रहे हैं कि मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। इससे क्या होगा कि
یہ ذرا آخر میں ایک بہت قابل غور بات کرنے لگا ہوں کہ جب پارلیمنٹ کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہے گی اس ملک میں، جب جوڈیشری بھی کمپرومائز ہو گئی، ٹھیک ہے جی، اور جمہوریت اور آئین سے بھی اعتبار اٹھ گیا کیونکہ غیر آئینی قانون ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ وہ لوگ جو آئین کو نہیں مانتے، جو جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے، جن کو آپ کہتے ہیں جی انتہا پسند یا ملیٹنٹ، تو اس قانون نے ان کے ہاتھ مضبوط کیے اور اس قانون سے پاکستان میں نفرتیں بڑھیں گی، اس قانون سے پاکستان میں انتہا پسندی بڑھے گی، جمہوریت اور آئین سے لوگوں کا اعتماد اٹھے گا، اور جس معاشرے میں جمہوریت اور آئین سے عام آدمی کا اعتماد اٹھ جاتا ہے تو آپ اس معاشرے کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل دیتے ہیں. تو یہ قانون جو ہے یہ پاکستان کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہا ہے. بظاہر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تو فیک نیوز کے خلاف ایک قانون بنایا، یہ آپ نے فیک نیوز کے خلاف قانون نہیں بنایا، یہ آپ نے پاکستان کے آزاد صحافیوں اور اپوزیشن کے خلاف قانون بنایا ہے. آپ کا ٹارگٹ اپوزیشن کی ایک پارٹی یا دو تین پارٹیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اس چکر میں آپ نے پورے پاکستان کو ٹارگٹ بنا لیا. تو اس لیے یہ قانون اور اسلامک ریپبلک آف پاکستان کیناٹ کو ایگزسٹ، یہ ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. یا تو آپ کو یہ قانون واپس لینا ہوگا یا پھر آپ کے خلاف کھلی جنگ ہوگی. قانون ہے یہ نہ صرف یہ کہ آئین پاکستان کے بہت سے جو آرٹیکلز ہیں اس کی خلاف ورزی ہے، بلکہ یہ پارلیمنٹ کی بھی توہین ہے کیونکہ پارلیمنٹ میں بغیر بحث کے اس کو منظور کیا گیا. یہ جوڈیشری کی بھی توہین ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس قانون کے ذریعے جو ریاست ہے اس کے کچھ اداروں کو یہ رائٹ مل گیا ہے کہ وہ کسی بھی صحافی کو، ارشاد عارف صاحب کو یا یہ نئی مصطفیٰ صاحب ہیں جو یہاں پہ آج چیف الیکشن کمشنر تھے، تو وہ جو چیف الیکشن کمشنر آف پاکستان میں بیٹھا ہوا ہے وہ تو اتنا فیئر اینڈ فری الیکشن نہیں کروا سکتا جتنا نئی مصطفیٰ نے کروا دیا. تو یہ نئی مصطفیٰ صاحب جو ہیں یہ ان کو بھی اس قانون کے تحت سزا دی جا سکتی ہے. اچھا، سزا جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، 3 سال بھی ہے، 10 سال بھی ہے، 20 لاکھ بھی جرمانہ ہے اور اس سے زیادہ بھی ہے. تو یہ ایک طرح سے اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ مارشل لا نافذ کر دیا گیا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ یہ ذرا آخر میں ایک بہت قابل غور بات کرنے لگا ہوں کہ جب پارلیمنٹ کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہے گی اس ملک میں، جب جوڈیشری بھی کمپرومائز ہو گئی، ٹھیک ہے جی، اور جمہوریت اور آئین سے بھی اعتبار اٹھ گیا کیونکہ غیر آئینی قانون ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ وہ لوگ جو آئین کو نہیں مانتے، جو جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے، جن کو آپ کہتے ہیں جی انتہا پسند یا ملیٹنٹ، تو اس قانون نے ان کے ہاتھ مضبوط کیے اور اس قانون سے پاکستان میں نفرتیں بڑھیں گی، اس قانون سے پاکستان میں انتہا پسندی بڑھے گی، جمہوریت اور آئین سے لوگوں کا اعتماد اٹھے گا، اور جس معاشرے میں جمہوریت اور آئین سے عام آدمی کا اعتماد اٹھ جاتا ہے تو آپ اس معاشرے کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل دیتے ہیں. تو یہ قانون جو ہے یہ پاکستان کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل رہا ہے. بظاہر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے تو فیک. جی تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.